रिस्क खींचने वाली औरत की 5 खुफिया निशानियां। घरों में रिस्क और खुशहाली का आना सिर्फ मेहनत या किस्मत का खेल नहीं, बल्कि ये सब उस औरत के किरदार से जुड़ा होता है जो उस घर की मलिका होती है। औरत की 5 खुफिया निशानियां जो सिर्फ शौहर के लिए नहीं, बल्कि पूरे घर के लिए रिस्क को खींच लेती है। ये निशानियां हर औरत में नहीं होती, लेकिन जिस औरत में हो, उस औरत के घर में रिस्क के खजाने ऐसे बरसते हैं जैसे पहाड़ों से पानी ढलवान की तरफ आता है। रिस्क खींचने वाली औरत की 5 खुफिया निशानियों में सबसे पहली निशानी ये है। मोहतरम दोस्तों, क्या आपने ऐसे घर देखे हैं जहां शौहर दिन रात मेहनत करता है लेकिन हमेशा कर्ज में डूबा रहता है? और ऐसे घर भी जहां शौहर की आमदनी बहुत कम है, मगर वहां खुशियां, सुकून और बरकत हमेशा रहती है। यकीन मानिए, इसका ताल्लुक उस औरत से है जो उस घर की मलिका है। वो औरत या तो रिस्क को अपनी जिंदगी में खींच कर लाती है या अपने रवैये से उसे भगा देती है। लेकिन सवाल यह है कि वो कौन सी औरत है जिसके कदमों से खुशहाली दर आती है? वो कौन सी औरत है जिसकी 5 खुफिया आदतों की वजह से अल्लाह आसमान के दरवाजे खोल देता है? वो औरत कौन सी है जिसकी खामोशी भी रहमत को खींच लेती है और उसकी जुबान से निकले हुए मोती नस्लों को बरकत दे देते हैं? आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे 5 खुफिया निशानियां। जी हाँ, 5 ऐसी निशानियां जो अगर किसी औरत के अंदर मौजूद हों तो समझ लीजिए कि अल्लाह के खजाने उस घर की तरफ बहना शुरू हो जाते हैं। वो निशानियां सिर्फ शौहर के लिए नहीं, बल्कि पूरे खानदान के लिए बरकत का जरिया बनती हैं। और ये निशानियां इतनी खुफिया और ताकतवर हैं कि सुनने के बाद आप खुद सोचेंगे, क्या ये निशानियां मेरी जिंदगी में भी मौजूद हैं? क्या ये मेरी बीवी या मेरी बेटी या मेरी बहन में ये आदात हैं? या कहीं ऐसा तो नहीं कि उन्हीं निशानियों की कमी की वजह से हमारा रिस्क आकर भी ठहरता नहीं? अगर आप जानना चाहते हैं कि वो औरत कौन है जिसे अल्लाह ज़मीन पर बरकत का दरवाज़ा बना देता है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि अगले चंद लम्हों में हम आपको वो 5 राज बताने जा रहे हैं जो शायद आपकी ज़िंदगी बदल दें, आपके घर की तंगदस्ती को खुशहाली में बदल दें और आपके नसीब के दरवाजे खोल दें। मोहतरम दोस्तों, एक नौजवान जो ज़राई आलात के कारोबार में खूब नाम कमा रहा था, अपनी जिंदगी को मजीद संवारने के ख्वाब देख रहा था। उसकी दुकान पर भीड़ लगी रहती, लोग उसकी सच्चाई और मेहनत के कायल थे। लेकिन जैसा कि हर नौजवान की ख्वाहिश होती है कि उसकी भी आरज़ू थी कि एक हसीन, पढ़ी लिखी और नेक बीवी उसके घर की जीनत बने। उसकी नज़र एक ऐसी लड़की पर पड़ी जो यूनिवर्सिटी में टॉप कर चुकी थी। बात आगे बढ़ी, रिश्ता हुआ, निकाह पढ़ाया गया और जिंदगी की नई कहानी शुरू हुई। लेकिन चंद ही दिनों में खुशी का वो काफिला मुश्किलों की राहों में अटकने लगा। कारोबार जो कभी फूल रहा था, अचानक सूखने लगा। ग्राहक आते मगर खरीदे बगैर लौट जाते। दिन ब दिन नुकसान बढ़ता गया, यहाँ तक के मकरूज हो गया। घर में खुशियां जो हंसती मुस्कुराती थीं, अब उदासी के साए में दब गईं। खाने के लुक़्मे कम और फिक्र के बोझ ज्यादा हो गए। नई नवेली दुल्हन ने शौहर की परेशानी देखी तो दिल में दर्द जागा। उसने फैसला किया कि वो अपने घर के लिए कुछ करेगी। वो सीधी एक बुजुर्ग के पास पहुंची और अपने दिल का हाल सुनाया। बुजुर्ग ने गौर से सुना और फिर कहा, बेटी, आने वाले दिनों में तुम्हारे घर के सहन में कुछ परिंदे उतरेंगे। तुम्हारा इम्तिहान उनके साथ होगा। अगर तुम उनका हक अदा करोगी, उनको दाना दुनका खिलाओगी, पानी पिलाओगी, तो तुम्हारे घर के दरवाजे रिस्क और बरकत के लिए खुल जाएंगे। उनको कभी खाली ना लौटाना, चाहे सूखी रोटी दो या ठंडा पानी, लेकिन उनका दिल खुश जरूर करना। चेहरे पर शिकंज लाकर उनको ना खिलाना, बल्कि खुशी और हंसते चेहरे के साथ उनकी तवज्जो करना। वक्त गुजरा और वो दिन आ गया। सहन में परिंदे उतरे, लेकिन शौहर ने उन्हें धुतकार दिया।
दुल्हन अंदर थी, उसे कुछ खबर ना हुई। परिंदे चले गए और हालात पहले से भी ज्यादा बिगड़ने लगे। दोबारा वो दुल्हन बुजुर्ग के पास पहुंची और कहा, बाबा जी, आपने तो कहा था कि खुशहाली आएगी, मगर हमारे हालात तो और बिगड़ गए। बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, बेटी, परिंदे तो आए थे, मगर उनके साथ तुम्हारा इम्तिहान था। तुम्हारे शौहर ने उन्हें भगा दिया, मगर घबराओ नहीं, अल्लाह फिर मौका देगा। चंद दिन बाद सहन में दोबारा परिंदे उतरेंगे। इस बार दुल्हन मोहतात थी, जल्दी से दाना लाई, पानी रखा, हंसते चेहरे से परिंदों के पास जा बैठी। परिंदों ने दाना खाया, पानी पिया और जाते जाते जैसे दुआओं की बारिश कर गए। देखते ही देखते हालात बदलने लगे। चंद हफ्तों में ही शौहर का कारोबार फिर से जोबन पर आ गया। रिस्क के दरिया बहने लगे और घर में खुशियां लौट आईं। शौहर हैरान था। उसने बीवी से पूछा, ये सब कैसे हुआ? बीवी ने जवाब दिया, ये उन परिंदों की दुआओं का असर है। रिस्क खींचने वाली औरत की 5 खुफिया निशानियों में सबसे पहली निशानी, जो खुद भूखी रहकर भी मेहमान के आगे खाना रखे, वह अपने अमल से आसमान के दरवाजे खोल लेती है। याद रखें, मेहमान का हक अदा करने वाली औरत के घर से रिस्क कभी खत्म नहीं होता, बल्कि ऐसी औरत रिस्क को हमेशा खींच लेती है। कभी आपने गौर किया है कि बाज घरों में खाने की थाली छोटी होती है मगर बरकत बड़ी। कभी ऐसा भी देखने में आया है कि एक औरत ने रोटी के चंद टुकड़े ही दस्तरखान पर रखे, लेकिन उस थाली से इतनी सैराबी मिली कि सब ने शुक्र अदा किया और दिलों में खुशी भर गई। असल राज ये नहीं कि खाना कितना है, बल्कि ये कि उस खाने को किस नियत और किस दिल से पेश किया गया है। और यही पहली निशानी है उस औरत की जो रिस्क को अपने घर में खींच लाती है। वो औरत जो खुद भूखी रह जाए लेकिन मेहमान के आगे दस्तरखान बिछा दे। ये सिर्फ खाना रखना नहीं है, ये दरअसल आसमान से जमीन की तरफ बरकत को उतारने का अमल है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, यानी एहसान करो, बेशक अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। मेहमान के साथ एहसान, अपने हिस्से की भूख बर्दाश्त करके दूसरे के पेट को भरना, ये वो अमल है जिसे अल्लाह अपनी मोहब्बत से नवाज देता है। और जहां अल्लाह की मोहब्बत हो वहां गुर्बत का बसेरा कैसे हो सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है वह अपने मेहमान की इज्जत करे। गोया मेहमान नवाजी ईमान की अलामत है, और वो औरत जो अपने ईमान को मेहमान नवाजी से जिंदा करती है, उसके घर के दरवाजे पर अल्लाह की रहमत दस्तक देने लगती है। जरा सोचिए, एक औरत के सामने 2 रास्ते हैं, या तो वो मेहमान के सामने अपनी परेशानियों का रोना रोए, या फिर वो अपने हिस्से की भूख बर्दाश्त करे और मुस्कुराहट के साथ खाना आगे रख दे। जो औरत दूसरा रास्ता चुनती है वो दरअसल अपनी जात को एक कुर्बानी में ढाल देती है। यही कुर्बानी रिस्क के दरिया को खींच कर लाती है। अल्लाह का निज़ाम ऐसा है कि जो दूसरों के लिए आसानी करता है, अल्लाह उसके लिए आसमान से आसानियां उतारता है। ऐसी औरत की दुआ और नियत दोनों एक रूहानी मकनातीस की तरह काम करते हैं। जब वो भूख के बावजूद मेहमान के सामने खाना रखती है तो उसके घर पर वही कैफियत तारी हो जाती है जैसे खुश्क जमीन पर बारिश बरसती है। रहमतें उतरती हैं, सुकून बढ़ता है, और सबसे बढ़कर यह कि रिस्क सिर्फ आता ही नहीं बल्कि जड़ पकड़ लेता है। अक्सर घरों में तंगदस्ती की वजह यह नहीं होती कि आमदनी कम है, बल्कि ये होती है कि वहां दिल तंग हैं। मेहमान को बोझ समझा जाता है, लेकिन जहां एक औरत अपने रवैये से दिलों को खोल देती है वहां रिस्क का दरवाजा कभी बंद नहीं होता। ये औरत गोया अल्लाह के वादे पर यकीन रखती है। याद रखिए, वो औरत जो खुद भूखी रहकर भी मेहमान को सैर करती है, उसका यह अमल सिर्फ एक खाने की कुर्बानी नहीं, बल्कि ये एक ऐसा अहद है जिसे आसमान के फरिश्ते भी लिखते हैं। ऐसी औरत अपने घर के रिस्क को ऐसे खींच लेती है जैसे कोई मकनातीस लोहे को अपनी तरफ खींचता है। उसके दरवाजे से बरकत कभी रूठ कर नहीं जाती और उसकी चौखट पर हमेशा रहमतों का बसेरा रहता है। मोहतरम दोस्तों, हमने आपको कहा था कि नई दुल्हन के घर कुछ परिंदे सहन में उतरे। हकीकत में उनके घर में कुछ मेहमान आए थे। जब पहली मर्तबा मेहमान आए तो उसके शौहर ने उनको बुरा भला कहा, उनकी तवज्जो नहीं की, उनको कुछ खिलाए पिलाए बगैर ही उनको रवाना कर दिया। लेकिन जब दूसरी मर्तबा उनके घर मेहमान आए तो उसकी बीवी ने उनकी तवज्जो की।
اپنی حیثیت کے مطابق ان کو کھلایا پلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر کے ان کے رزق کے حالات بدل دیے۔ دوستو، کبھی یہ نہ سوچو کہ ہمارے پاس کچھ نہیں، ہم مہمان کو کیا دیں گے۔ جو بھی ہے، جو بھی موجود ہے، چاہے ایک پیالہ دال ہی کیوں نہ ہو، اگر خوشی سے اور خلوص نیت سے پیش کیا جائے تو اللہ اس ایک پیالے میں بھی ایسی برکت ڈال دیتا ہے کہ وہ نسلوں تک رزق کی کشادگی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر آتا ہے کہ انہوں نے فرشتوں کو مہمان سمجھ کر فوراً گائے کا بھنا ہوا گوشت پیش کیا۔ مہمان نوازی دراصل انبیاء کی سنت ہے، اور اس سنت پر عمل کرنے والے کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتے۔ لہٰذا دوستو، جب بھی آپ کے گھر میں مہمان آئے، چاہے امیر ہوں یا غریب، رشتہ دار ہوں یا پڑوسی، کبھی خالی ہاتھ نہ جانے دیں۔ اپنی حیثیت کے مطابق ان کی توجہ کریں۔ یقین مانیے، وہ مہمان آپ کے گھر سے جاتے ہوئے نہ صرف دعائیں لے کر جائیں گے، بلکہ ان کی دعائیں آسمان کے دروازے کھول کر آپ کے گھر پر رزق کی بارش برسائیں گی۔ رزق کھینچنے والی عورت کی 5 خفیہ نشانیوں میں سے دوسری نشانی، جو عورت اپنے شوہر کے چھوٹے چھوٹے کام پر بھی شکر ادا کرے، چاہے وہ ایک روٹی لے آئے یا ایک چھوٹا سا تحفہ، اللہ اس کے شکر میں پورے گھر کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے۔ شکر کرنے والی عورت دراصل اپنے گھر کو برکت کا دروازہ بنا دیتی ہے۔ محترم دوستو، کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ گھر کی فضا میں سکون اور برکت کیسے اترتی ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ ایک چھوٹا سا تحفہ یا ایک سادہ سی روٹی گھر میں آئی ہو اور اچانک دل میں اطمینان اور خوشی کی لہر دوڑ گئی ہو؟ یہی وہ راز ہے جو اکثر لوگوں کی نظر سے اوجھل رہتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ گھر کا سکون اور رزق کی کشادگی صرف بڑی نعمتوں یا دولت کے انبار سے نہیں آتی، بلکہ یہ چھوٹے چھوٹے اعمال اور دل کی شکر گزاری سے بند کر آتی ہے۔ خاص طور پر عورت کی فطرت میں شکر گزاری کا بیج جب پھوٹتا ہے تو وہ پورے گھر کو اپنی خوشبو سے بھر دیتا ہے۔ وہ عورت جو اپنے شوہر کے چھوٹے سے چھوٹے عمل پر بھی شکریہ کہہ دیتی ہے، دراصل وہ زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر اپنا نام لکھوا رہی ہوتی ہے۔ سوچئے، ایک شخص دن بھر محنت مزدوری کے بعد ایک روٹی یا معمولی سا پھل گھر لاتا ہے۔ اگر بیوی اس کو حقارت سے دیکھے تو وہ روٹی جو دل پر بوجھ ڈال دیتی ہے، لیکن اگر وہی عورت اس معمولی سی چیز کو خوشی اور شکریہ کے ساتھ قبول کرے تو وہ چھوٹی سی روٹی رزق کے دروازے کھولنے والی کنجی بن جاتی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا۔ یہی وعدہ اس عورت کے گھر میں روزانہ تازہ ہو جاتا ہے جو اپنے شوہر کے چھوٹے کاموں پر بھی دل سے شکر گزار رہتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چھوٹے پر شکر ادا نہیں کرتا وہ بڑے پر بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ یہ فرمان ہمیں سمجھاتا ہے کہ شکر گزاری کوئی وقتی عمل نہیں بلکہ زندگی کا ایک رویہ ہے۔ وہ عورت جو شوہر کی چھوٹی سی محنت پر شکریہ ادا کرتی ہے، وہ دراصل اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوتی ہے، اور جب اللہ کا شکر ادا ہو جائے تو پھر اس گھر میں رحمتوں کی بارش رکتی نہیں۔ بزرگان دین نے بھی کہا ہے کہ شکر صرف زبان سے الحمدللہ کہہ دینے کا نام نہیں بلکہ دل سے خوش ہونا اور عمل سے دکھانا بھی شکر ہے۔ وہ عورت جو شوہر کے لائے ہوئے کھانے کو محبت اور خوشی سے کھا لیتی ہے، وہ اپنے عمل سے اپنے بچوں کو بھی شکر گزاری کا سبق دیتی ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ گھر کے اندر خوشی کی فضا قائم ہو جاتی ہے، رزق میں برکت آتی ہے، تنگی دور ہو جاتی ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ شکر کرنے والی عورت اپنے گھر کو برکت کا دروازہ بنا دیتی ہے۔ اس کا شکر صرف شوہر تک محدود نہیں رہتا بلکہ اللہ کے خزانے سے جڑ جاتا ہے۔ پھر وہی اللہ ہے جو معمولی چیز کو کثرت میں بدل دیتا ہے، ایک روٹی کو کئی نعمتوں کا ذریعہ بنا دیتا ہے اور ایک چھوٹے تحفے کو بڑے رزق کی ندی بنا دیتا ہے۔ یہی وہ دوسری خفیہ نشانی ہے جو ایک عورت کو رزق کھینچنے والی عورت بناتی ہے۔ رزق کھینچنے والی عورت کی 5 خفیہ نشانیوں میں سے تیسری نشانی، جو عورت اپنے شوہر کی عزت کو اپنی عزت مانتی ہے، وہ کبھی اسے رسوا نہیں کرتی۔ ایسی عورت کی خاموش دعائیں بھی آسمان کو ہلا دیتی ہیں، اور جہاں دعا مقبول ہو وہاں غربت نہیں رہتی، وہاں رزق کی برسات ہوتی ہے، وہاں رزق ایسے آتا ہے جیسے پہاڑ سے پانی ڈھلوان کی طرف۔ محترم دوستو، کبھی آپ نے سوچا ہے کہ عورت کے کردار میں سب سے قیمتی چیز کیا ہے؟
یہ زیور نہیں، یہ حسن نہیں، یہ دولت نہیں، بلکہ یہ ایک ایسی دولت ہے جسے نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ چھینا جا سکتا ہے، اور نہ ہی وقت اسے زنگ لگا سکتا ہے۔ یہ دولت ہے عزت دینے کی۔ وہ عورت جو اپنے شوہر کی عزت کو اپنی عزت مانتی ہے، دراصل وہ ایک ایسی بنیاد رکھ دیتی ہے جس پر گھر کی خوشحالی، سکون اور رزق کی کشادگی کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ سوچئے، جب ایک عورت اپنے شوہر کو اپنے خاندان، محلے یا معاشرے کے سامنے عزت دیتی ہے، اس کے بارے میں اچھے الفاظ استعمال کرتی ہے، اس کے عیب چھپاتی ہے، اس کے مقام کو بلند کرتی ہے، تو اس کا یہ عمل محض دنیاوی فائدہ نہیں دیتا بلکہ آسمان کے دروازے بھی کھول دیتا ہے۔ ایسی عورت کے دل شکر اور سکون سے لبریز ہو جاتا ہے، اور وہ دل ہی دل میں دعائیں مانگتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، عورت اپنے شوہر کی نگہبان ہے اور اس کی عزت اور آبرو کی ذمہ دار ہے۔ جو عورت اس ذمہ داری کو ایمان کے ساتھ نبھاتی ہے، وہ کبھی اپنے شوہر کو دوسروں کے سامنے رسوا نہیں کرتی۔ اس کی یہی خاموش دعائیں جو کسی کو سنائی نہیں دیتی، آسمان کے فرشتوں تک پہنچ جاتی ہیں۔ اللہ کے یہاں ایسی دعائیں رد نہیں ہوتی۔ جب دعا مقبول ہو جائے تو پھر غربت وہاں ٹھہر نہیں پاتی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ عزت دینے والی عورت کے گھر میں کبھی ذلت نہیں رہتی۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جو اپنے جیون ساتھی کی عزت کرتا ہے، اللہ اس کے رزق میں عزت ڈال دیتا ہے۔ یعنی وہ رزق صرف کھانے پینے تک محدود نہیں رہتا، بلکہ رزق کی صورت میں سکون، محبت اور خوشحالی بھی شامل ہو جاتی ہے۔ وہ گھر جس میں عزت کا چراغ جلتا ہے، وہاں برکت کے ستارے بھی اگاتے ہیں، وہاں کی روٹی بھی نورانی ہو جاتی ہے، وہاں کا پانی بھی شفا بن جاتا ہے، وہاں کا سکون بھی رزق کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ ذرا پہاڑ سے بہتے پانی کو دیکھیے، کس طرح وہ اپنی شدت اور روانی کے ساتھ نیچے اترتا ہے، اپنے راستے میں سب کو سیراب کرتا ہے اور زمین کو زرخیز بنا دیتا ہے۔ بالکل اسی طرح وہ عورت جو اپنے شوہر کی عزت کو اپنی عزت سمجھتی ہے، اس کی دعائیں بھی ایسے بہتے ہوئے چشمے کی طرح ہیں جو اپنے گھر کو سیراب کر دیتی ہیں۔ ایسی عورت کے گھر میں رزق کی بارش رکتی نہیں، خوشحالی کا دریا بہتا رہتا ہے اور تنگ دستی قریب بھی نہیں بھٹکتی۔ یوں تیسری خفیہ نشانی یہ ہے کہ عزت دینے والی عورت اپنے عمل اور اپنی دعا کے ذریعے آسمان سے زمین تک رزق کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ وہ رزق کو صرف کھانے کی چیز نہیں بناتی، بلکہ اسے برکت، سکون اور خوشی کا دروازہ بنا دیتی ہے۔ رزق کھینچنے والی عورت کی 5 خفیہ نشانیوں میں سے چوتھی نشانی، جس عورت کے گھر میں مشکلات آئیں، قرض بڑھ جائے، پریشانیاں بڑھ جائیں، لیکن وہ عورت شور نہیں کرتی، صبر کرتی ہے۔ صبر کرنے والی عورت دراصل پورے گھر کو جنت کا سکون دیتی ہے، اور جہاں سکون ہو وہاں رزق خود چل کر آتا ہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کی ہمیشہ ساتھ ہوتا ہے۔ محترم دوستو، کبھی غور کیا ہے کہ گھر کی فضا کو سکون دینے والی اصل طاقت کون ہے؟ یہ دیواریں نہیں، یہ قیمتی فرنیچر نہیں، یہ بڑے بڑے پردے نہیں، بلکہ وہ عورت ہے جو مشکلات کے طوفان میں بھی اپنے صبر کے چراغ کو بجھنے نہیں دیتی۔ زندگی میں کبھی قرض بڑھتا ہے، کبھی بیماریاں آتی ہیں، کبھی رزق تنگ ہو جاتا ہے، کبھی دشمنوں کی سازشیں گھر کو گھیر لیتی ہیں۔ ان لمحات میں اکثر زبانوں پر شکوہ اور دلوں میں بے چینی آ جاتی ہے، لیکن وہ عورت جو اپنی زبان کو قابو میں رکھتی ہے، شور نہیں مچاتی، چیخ و پکار نہیں کرتی، بلکہ خاموشی کے ساتھ اللہ کی رضا پر راضی رہتی ہے، وہ اپنے صبر سے پورے گھر کو جنت جیسا سکون عطا کرتی ہے۔ صبر کرنے والی عورت کے قدم جہاں ہوتے ہیں وہاں بے قراری کو جگہ نہیں ملتی۔ یہ عورت اپنے گھر کے مرد کو، اپنے بچوں کو اور اپنے ماحول کو یہ پیغام دیتی ہے کہ شور سے کچھ نہیں ملتا، چیخنے سے کوئی مشکل حل نہیں ہوتی، بلکہ سکون میں، دعا میں اور اللہ پر یقین میں ہی نجات ہے۔ بزرگان دین فرمایا کرتے تھے، صبر وہ بیج ہے جو زمین پر بویا جائے تو آسمان سے بارش کھینچ لیتا ہے۔ یعنی صبر رزق کو اپنی طرف کھینچنے کا سب سے بہتر ذریعہ ہے۔ وہ عورت جو صبر کرتی ہے، اس کے گھر میں غربت کی جڑیں نہیں جم پاتی، بلکہ اللہ ایسے راستے کھول دیتا ہے جن کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ سوچئے کہ جب گھر میں قرض بڑھ جائے، مشکلات بڑھ جائیں اور باقی سب شور مچانے لگیں، لیکن عورت صبر کے ساتھ مسکرا کر کہہ دے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے، تو اس لمحے فرشتے بھی اس گھر پر رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سکون جنت کی خوشبو کی طرح
पूरे माहौल को मुअत्तर कर देता है और यही सुकून रिस्क को अपनी तरफ खींच लेता है। यूं चौथी खुफिया निशानी यह है कि सब्र करने वाली औरत दरअसल घर को जन्नत का नमूना बना देती है। उसका सब्र रिस्क की कुशादगी का जरिया बनता है। उसकी खामोशी अल्लाह की मदद को मुतवज्जो करती है और उसकी साबित कदमी घर के हर शख्स को यकीन दिलाती है कि अल्लाह की राह में सब्र करने वालों को कभी महरूम नहीं किया जाता। रिस्क खींचने वाली औरत की 5 खुफिया निशानियों में से 5वीं निशानी, जिस औरत की जुबान हर वक्त अल्लाह के जिक्र में भीगी रहे, रात के अंधेरे में सजदे में गिर जाए, उसके नसीब में ऐसी बरकत आती है जो नस्लों को मालामाल कर देती है। वो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि पूरे खानदान के लिए रिस्क खींच लाती है। अगर तुम्हारे घर में ऐसी औरत है जो समझ लो जो दुनिया के सबसे खुशनसीब इंसान हो। अगर नहीं तो अपनी बीवी को ये आदतें अपनाने की तरकीब दो। मोहतरम दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि कुछ घरों में सुकून ऐसे बरस रहा होता है जैसे बाहर की नरम बारिश। वहाँ रिस्क के दरिया बहते हैं, खुशहाली कदम चूमती है और नस्लों तक बरकत का सिलसिला चलता रहता है। ये सब किसी दौलतमंद बाप दादा के छोड़े हुए खजाने की वजह से नहीं होता, बल्कि उसकी असल बुनियाद एक ऐसी औरत की मौजूदगी होती है जिसकी जुबान हर वक्त अल्लाह के जिक्र से भीगी रहती है, जिसके आंसू रात के सन्नाटे में सजदों को तर कर देते हैं। यह वो औरत है जो अपने रब को पुकारती है, अपने दुख सुख उसके सामने रखती है और फिर सुकून और यकीन के साथ दिन गुजारती है। ऐसी औरत दरअसल अपने घर की सबसे बड़ी दौलत होती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हें याद रखूंगा। सोचिए, जिस औरत की जुबान हर लम्हा अल्लाह के जिक्र से तर हो, उसे भला अल्लाह की याद से महरूमी कैसे हो सकती है। अल्लाह की याद ही वो कुंजी है जो रिस्क के दरवाजे खोल देती है। जब वो औरत रात के अंधेरों में अपने सजदों को आंसुओं से भिगाती है तो वो सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपने पूरे खानदान के लिए दुआएं मांग रही होती है। उसकी दुआएं नस्लों को भी रोशन कर देती हैं। ऐसी औरत के वजूद से घर में एक नूर छा जाता है। उसके जिक्र की बरकत से वहां से नहुसत, तंगदस्ती और बेसकूनी के साए दूर हो जाते हैं। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अल्लाह के जिक्र से बढ़कर कोई रिस्क खींचने वाला अमल नहीं। इसलिए जो औरत जिक्र और अस्कार की आदी हो, उसका घर हमेशा रहमतों की आमाजगाह बन जाता है। वो सिर्फ मौजूदा वक्त में नहीं बल्कि आने वाली नस्लों तक के लिए खैर व बरकत छोड़ जाती है। 5वीं निशानी दरअसल सब निशानियों की जान है। ये वो खुफिया राज है जो घर को खुशहाली के समंदर से जोड़ देता है। ऐसी औरत अगर किसी घर में हो तो समझ लो वो घर अल्लाह की खास रहमतों के आसार में है। वहां से बरकत कभी खत्म नहीं होगी। वहां के नसीब ऐसे जगमगाएंगे जैसे आसमान पर सितारे। और अगर किसी घर में ये दौलत नहीं तो बीवी को तरगीब देना जरूरी है कि वो जिक्र व अज़कार को अपनाए, रात के सजदों को अपना राज बनाए, ताकि उसके आंसू नस्लों की किस्मत बदल दें। ये है वो 5वीं निशानी जो औरत को सिर्फ घर की मलिका नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत का साया बना देती है।